बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई एम महमूद नियाज़ी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का वीलॉग शुरू करने से पहले एक इतराज़ का जवाब देना ज़रूरी समझूंगा। एक इंतहाई मोहतरम व्यूअर ने मेरी ज़ुबान पे इतराज़ किया है, तो पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि मैं ना कोई बड़ा एंकर हूँ, ना कोई मैं करोड़पति हूँ और ना मेरी कोई इतनी पहचान है। मैं अवामी यूट्यूबर हूँ और मुल्की मसाइल को अवामी अंदाज में और हल्के फुल्के अंदाज में आप तक पहुँचाने की कोशिश करता हूँ, और ये भी कोशिश करता हूँ कि सुनते हुए आपके होंठों पे, खूबसूरत होंठों पे एक खूबसूरत सी मुस्कुराहट भी आ जाए, मैं कोशिश करता हूँ। लिहाजा जो है वो शफकत किया करें और सुन लिया करें। मैं वैसे भी बताया ना कि मैं वो कोई मम्मी डैडी और टाई कोट वाला और ये जो है वो सरकारी भोंपू या सरकारी हरकारा तो हूँ नहीं। ऊंजवी मरना बरी निज़ामी किसे दे नामे लग के मर। आपको बताया है पाकिस्तान से मोहब्बत है, पाकिस्तान के लोगों से मोहब्बत है, अपने लोगों से मोहब्बत है, लिहाजा बात खुल खुला के कर जाता हूँ, तो शफकत किया करें। आज सबसे पहले हम अपना वीलॉग शुरू करेंगे एक इंतहाई ज़बरदस्त और खुशी की खबर से। यकीन करें कि मुल्क में जितना हबस है, मुल्क में जितनी फस्तायत है, मुल्क में जितना जुल्म है, मुल्क में जितनी उदासी है, अरशद नदीम ने सारे जो है वो मुल्क में मुस्कुराहटें बखेर दी। और आप भी मेरे साथ लाजमी तालियां बजाएं। ये बेयारो मददगार खिलाड़ी, और कोई सरकारी जो है वो सरपरस्ती नहीं है, कोई पैसे नहीं है। और आपको ये भी बता दूं कि इंडियन एथलीट था वो पाकिस्तान की हुकूमत से दरखास्तें करता रहा कि अरशद की जो है वो मदद की जाए। बहरहाल अरशद नदीम ने पूरी कौम को मुत्तहिद कर दिया, हर तरफ खुशियां बखेर दी। लोग कुछ देर के लिए अपने मसाइब भूल गए और यही ताकतवरों को पैगाम देना था कि सर जी हम दहशतगर्द नहीं हैं, हम जो है वो शरपसंद नहीं हैं, हम इंतशारी टोला नहीं है। अरशद नदीम की जिस तरह सेलिब्रेट किया गया जीत को, पूरी कौम ने सेलिब्रेट किया, तो हम इस मुल्क के खैर खा हैं, हम इस मुल्क से मोहब्बत करने वाले हैं। हमारी तनकीद का मकसद वो किसी की तहकीर नहीं होता, सिर्फ मकसद ये होता है कि अपने अमाल को दुरुस्त कर लिया जाए, मुल्क को सही समत में डाला जाए, लोगों के चेहरों पर इस तरह खुशियां आए जिस तरह जो है वो अरशद नदीम और अरशद शरीफ भी बहुत याद आए, यकीन करें। और फिर अरशद शरीफ के साथ होने वाली ज्यादती भी याद आई कि किस तरह उस खुशबू जैसे शख्स को शहीद किया गया। बहरहाल अरशद नदीम का बहुत बहुत शुक्रिया, पूरी अवाम की तरफ से शुक्रिया, पूरी कौम की तरफ से शुक्रिया कि इंतहाई हब्स, मौसम के लिहाज से भी बहुत हब्स है, मुल्की हालात में भी बहुत हब्स है। उस हब्स में जो है वो अरशद नदीम ने वो कमाल किया और 92 मीटर्स, ये मुंह से कहना आसान है। और 1984 के बाद 1984 वाला गोल्ड मेडल मुझे अच्छी तरह याद है। मंजूर जूनियर कप्तान थे। आप वो मैच देख सकते हैं हॉकी का यूट्यूब पे, जब पाकिस्तान ने गोल्ड मेडल जीता था और हमने उस वक्त किस तरह सेलिब्रेट किया था, क्योंकि हम लौंडे लपाड़े थे, वो भी मुझे अच्छी तरह याद है। तो 1984 के बाद, और आप अल्लाह पे यकीन करें कि इस एक गबरू जवान की वजह से रात को कई लोगों ने सुना होगा कि पाकिस्तान भी कोई मुल्क है। वरना हम जो बदनाम हैं, हम करप्शन की वजह से, चोरी की वजह से, और इसके अलावा आमरीत की वजह से, और इसके अलावा एयरपोर्टों पे पकड़े जाने की वजह से, रात को पता चला होगा कि जी एक ऐसा शख्स जिसके पास वो जेवलिन खरीदने के पैसे भी नहीं हुआ करते थे। बहरहाल अब उस पर क्लेम किया जा रहा है, कोई क्या कह रहा है, कोई क्या कर रहा है। और वो शहबाज शरीफ की एक वीडियो आई है और राणा मसूद कह रहा है कि सर ये आपका विजन है। ठीक है जी, जिसका भी विजन हो, भाड़ में जाओ तुम लोग और तुम्हारे विजन। हमें इस बात की खुशी है कि हमारा एक पाकिस्तानी भाई, हमारा एक पाकिस्तानी नौजवान, हमारा एक हीरो, हमारा एक पेंडू जो है वो हीरो, वो पूरी दुनिया में उसने पाकिस्तान का नाम रोशन कर दिया है। हमें इस बात पे फख्र है, हमें अरशद नदीम पर फख्र है। मेरी तरफ से मुझे भी और आप सब लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो।
अब आते हैं कुतखाने पे। कुतखाना क्या है? लेफ्टिनेंट जनरल आमिर साहब थे, बड़ी बड़ी मूछें रखी हुई, और आपको पता है फिर बंदा लेफ्टिनेंट जनरल हो तो मौजा, पता है आपको। तो वो उनका नाम था चीफ बनने के लिए, वो चीफ बनने की दौड़ में शामिल थे, और इनको कहा जाता है कि ये कार खास हैं आसिफ अली जरदारी के। और फिर ये भी आपको पता है कि यहाँ पे मशहूर कार रखा गया है कि जी ये यारों का यार है, लेकिन ये यारों के यार कौमी खजाने पे हैं। ये यारों के यार नहीं है कि आसिफ जरदारी ने उसे जो है ना कोई अपने 10 एकड़ लिख दिए हैं या 2 मुरब्बे दे दिए, नहीं, उनको इसमें यूएई में यानी मुबैना तौर पे ये हमारी जो अरब एमिरेट्स हैं यहाँ पे सफ़ीर तैनात कर दिया गया है। यानी अभी उनकी रिटायरमेंट के कागज खुश्क नहीं हुए, मेरा ख्याल है अभी उनकी पेंशन का मसला भी हाल नहीं हुआ होगा। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह एक बेरोजगार को और नौकरी मिल गई, वरना आप यकीन करें कि लेफ्टिनेंट जनरल साहब एक वक्त की रोटी पकाते, दूसरे वक्त की इंतज़ार करते कि कहाँ से आएगा, कहाँ से रोटी पकाएंगे, बिजली का बिल कहां से देंगे, गैस का बिल कहां से देंगे, बच्चों की फीसें कहां से देंगे। इन मुच्छों को ऊपर पक्का करने के लिए वो ऊपर जो चीज लगाते हैं वो कहां से लेंगे। बहरहाल आप सब लोगों को दूसरी मुबारक ये हो, एक वीलॉग में आपको देखे मैं दूसरी मुबारक दे रहा हूं कि एक और बेरोजगार लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आमिर साहब वो जो है वो अरब एमिरेट्स में उनको सफ़ीर तैनात कर दिया गया है। और जिस तरह मैंने पहले बताया कि ये बड़े कार खास थे, ये बड़े खास आदमी थे जरदारी साहब के। चीफ तो ये न बन सके, लेकिन उनको कहा गया कि वो फिक्र न करें, इस गरीब कौम का माल किसने खाना है, इन्होंने कब्रों में तो लेके नहीं जाना, इन्होंने क्या करना है इन गरीबों ने माल का। क्योंकि रात को आपको पता है कि जमात इस्लामी का धरना इतना कामयाब हुआ, इतना कामयाब हुआ, इतना कामयाब हुआ कि अभी जमात इस्लामी वहीं पे बैठी थी कि 2.53 पैसे, 2 रुपए 53 पैसे बिजली के फी यूनिट में इजाफा हो गया है, और ये इजाफा जून से लागू होगा। तो नईम और रहमान साहब आपके सामने हाथ जोड़ते हैं कि आइंदा अवामी मसाइल के लिए आपने धरना नहीं देना, आपने आइंदा हमारे मसाइल हल नहीं करवाने। आपसे बड़ी उम्मीदें थी जब आप अमीर बने थे कि हाफिज साहब जो है ना वो लाजमी कोई करिश्मा दिखाएंगे। आपने जो करिश्मा दिखाया है तो अल्लाह ने आइंदा हमारी आपने हमदर्दी नहीं करनी, और आपने अवामी मसाइल के लिए धरना नहीं देना। अगर आपने फिर धरना दिया फिर कीमतें बढ़ जाएंगी। तो बहरहाल बहुत बहुत मुबारक हो जी लेफ्टिनेंट जनरल आमिर साहब को। एक और बेरोजगार वो पाकिस्तान से कम हो गया, रोजगार मिल गया। और आपको पता है कि जी ये मैंने आपको बताया ना कि ये उसके जरदारी साहब के जो है ना वो ख़ास आदमी थे। अब फार्मूला जो मार्केट में आया है तो वो मैं आपके सामने ले आया हूँ कि शुक्र है आप पार बैठे हैं, वरना आप पे छूके जाती मेरी। अब ये फार्मूला आया है 2024 में, और ये मेशत ऊपर जाएगी। आपने देखा होगा कि वो एक फ्राडिया वो कुर्सियों पे बैठे हुए, वो ना जिन्नों वालों का और वो भूतों वालों का, और वो ऐसी लड़कियां जिनकी शादी नहीं हो रही, और ऐसे लड़के जिनको माँ बाप जो है ना वो खर्च नहीं देते, या जिनकी शादी नहीं हो रही लड़के भी वो वहां पे पहुंच जाते और इस तरह मुरुंडा बन जाते, और ये आता और ये इस तरह करके जो मैंने किया है तो बंदे उठ जाते। अब नई तहकीक ये आई है 2024 में, बहुत हम शुक्रगुजार हैं सिपह सलार हाफिज आसिम मुनीर साहब के, हम बहुत शुक्रगुजार हैं जनाब चेरी ब्लॉसम बूट पालशिए के, हम बहुत शुक्रगुजार हैं वो थिंक टैंक के जिन्होंने इसको पहली लाइन में खड़ा किया। और अब ये सुना है कि सुबह ये FBR गया है, वहाँ पे इसने शुफ किया है, और पैसे जो है ना वो लोगों ने ज़्यादा रिश्वत लेनी शुरू कर दी है। और अब कहा जा रहा है कि जो पाकिस्तान के रिजर्व्स हैं, जो उधार के हैं, जो चीन के हैं, जो सऊदीया के हैं, उन पे ये शुफ किया करेगा, उन पे यानी शुफ करेगा ना तो वो जो रिजर्व्स हैं वो बढ़ जाएंगे। इसके अलावा हुकूमत 74 अरब रुपया वो रोज ले रही है और वो खर्च कर रही है
روز کا، 4 بوتل ووٹ کا، کام میرا روز کا، یعنی وہ مجھے لازمی یاد آتا ہے۔ تو یہ جو حکومت 74 ارب روپیہ روزانہ خرچ کر رہی ہے اس پہ یہ پھونکے مارے گا، اور سنا ہے کہ یعنی یہاں پہ اس کی جو پھونک ہوگی وہ الٹی ہوگی، یعنی 74 ارب کم ہوگا۔ دیکھیے ایسی قوم کبھی، دنیا کہاں گئی؟ 5G اور پتہ نہیں، یہ شف یہ تھنک ٹینک ہے، یہ 2024 کا تھنک ٹینک ہے، یہ شف وہ 74 ارب کو اگر 30 ارب کر دیں، وہ لانتیو، وہ ظالموں، وہ خبیثو، وہ رزیلو، وہ ذلیلو، اگر اس کو کر دو، یعنی 74 ارب کو 30 ارب کر دو۔ کل میں نے پچھلے ویلاگ میں 1 ارب کو خرچے کرنے کے لیے آپ کو فارمولہ بتایا تھا، پچھلا ویلاگ لازمی سن لینا ہے، پچھلا ویلاگ، کہ 1 ارب خرچ کرنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے۔ 74 ارب روپیہ روز کا، 74 ارب روپیہ روز کا اسٹیٹ بینک نے کہا ہے، اسٹیٹ بینک نے، روز کا 74 ارب روز کا، کیونکہ 74 ارب میں نا بہت کچھ شامل ہے، بہت کچھ۔ رات کو 12 بجے کے بعد جو ہے نا اسلام آباد کی رنگین شامیں، میریٹ، سرینا، ہالیڈے ان، وہ پتہ نہیں کیا کیا وہاں پہ ہوتا ہے، کتنا دعوت و تبلیغ کا کام ہوتا ہے، کتنا جو ہے نا لوگوں کو نماز سکھائی جاتی ہے، لوگوں کو دین سکھایا جاتا ہے، لوگوں کو اللہ کے راستے کی طرف بلایا جاتا ہے، 74 ارب روپیہ روز کا خرچ کر کے۔ تو اب معیشت شف سے اٹھے گی، بالکل بے فکر رہیں، اور اٹھ جائے گی۔ اس کے بعد آخری خبر یہ ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اچانک گجنی بن گئے ہیں۔ گجنی فلم آپ نے دیکھی ہوگی عامر خان کی، وہ کچھ دیر کے لیے اس کی یادداشت آ جاتی ہے پھر واپس چلی جاتی ہے۔ تو آج چیف جسٹس نے کہا کہ وزیر اعظم صاحب کیوں کہہ رہے ہیں، ایک سیکٹری کو کہا کہ اگر کہنا ہے تو شہباز شریف صاحب کہیں، یہ وزیر اعظم صاحب کیا ہوتا ہے؟ کیونکہ یہ میں نے بتایا گجنی ہے یہ چیف جسٹس۔ ایک دن ان کے سامنے نام آیا عمران ریاض خان کا، تو انہوں نے کہا کہ عمران ریاض خان کون ہے؟ ایک دفعہ ان کے سامنے نام آیا چیف کمشنر اس کا پنڈی کا، چٹھا صاحب کا، تو انہوں نے کہا یہ چیف کمشنر کون ہے؟ انہوں نے کہا جی پنڈی کا کمشنر ہے۔ انہوں نے کہا پنڈی کتنے؟ انہوں نے کہا جی پاکستان میں۔ ایسا کہا پاکستان کتنے؟ انہوں نے کہا جی آپ چیف جسٹس ہیں۔ انہوں نے کہا میں کس نے چیف جسٹس ہاں؟ انہوں نے کہا جی آپ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہیں۔ انہوں نے کہا کیری سپریم کورٹ؟ یہ گجنی ہے۔ آج انہوں نے کہا ہے منال والے کیس میں، ایک تو جو ہے نا وہاں پہ کافی لے دے ہو رہی ہے، منال کو بند کیا جا رہا ہے یا کر دیا گیا ہے، بڑا مشہور و معروف ریسٹورانٹ ہے اسلام آباد کا، مرگلہ کی پہاڑیوں میں۔ تو دوسرا انہوں نے کہا ہے جی کہ شہباز شریف صاحب کہیں تو ٹھیک ہے، وزیر اعظم صاحب کیا ہوتا ہے؟ اور پھر جو اگلی بات کہی ہے گجنی صاحب نے، گجنی نے کہا ہے کہ ملک پر جرنیلوں کا اور بیوروکریٹس کا کنٹرول ہے۔ تو سر جی ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ پہلے دن سے ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ اور پہلے دن سے تو آپ کو یہی کہہ رہے ہیں کہ آپ کیوں ان کے جو ہے نا کھلونے بنے ہوئے ہیں، آپ کیوں ان کی باتیں مان رہے ہیں؟ آپ نے کیوں پی ٹی آئی سے بلہ چھین لیا؟ آپ نے کیوں لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی؟ آپ نے کیوں پی ٹی آئی کو جو ہے نا وہ ارطغرل میں آپ نے سنا ہوگا کہ نویان کی جہنم میں خوش آمدید ارطغرل، آپ نے کیوں جہنم بنا دیا ملک کو؟ قاضی القضاء صاحب یہ مدعا تو ہمارا ہے، یہ فکرہ تو ہمارا ہے کہ ملک میں جرنیلوں اور بیوروکریٹس کا قبضہ ہے، ملک میں تمام معاملات جرنیل اور بیوروکریٹس چلا رہے ہیں۔ یہ مقدمہ تو ہمارا ہے، اور یہ مقدمہ ہم نے آپ کے سامنے رکھا اور رکھتے ہیں روز، کہ آپ کو جو ہے نا وہ پیر پکڑیں، کوئی جان پکڑیں۔ لیکن آج آپ خود کہہ رہے ہیں، یا تو یہ ہے کہ اب آپ کو میرا خیال ہے کہ ایکسٹینشن کی کوئی نا امیدی ہو چلی ہے، یا اب آپ ایکسٹینشن سے مایوس ہو گئے ہیں، ورنہ جو کچھ آپ نے اس قوم کے ساتھ کیا ہے سر، آپ کا تو یہ بنتا ہی نہیں ہے یہ کہنا
آپ نے اس ملک کے ساتھ جو کچھ کیا، آپ نے ایک پارٹی کے ساتھ جو کچھ کیا، آپ نے ایک پارٹی کے ورکروں کے ساتھ جو کچھ کیا، آپ نے اس پارٹی کی خواتین کے ساتھ جو کچھ ہونے دیا، آپ نے لوگوں کے گھر توڑنے دیے، آپ نے لوگوں کے گھر چھاپے جاری رکھوائے، آپ نے ججوں پر دباؤ، ابھی تک وہ 6 ججوں والا کدھر خط آپ نے کیس نہیں لگایا؟ وہ جو ججوں کے گھر میں کیمرے تھے، بیڈ روم میں کیمرے لگے ہوئے تھے، جسٹس کیانی کا جو ہے نا بہنوئی گواہ ہو گیا، وہ ایک جسٹس عباس صاحب نے شکایت کی کہ مداخلت ہو رہی ہے، تو آپ پھر گجنی بن جائیں گے۔ کل اگر آپ کو امید لگا دی جائے کہ نہیں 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 آپ کی ایکسٹینشن ہو رہی ہے تو آپ پھر گجنی بن جائیں گے۔ بہرحال آج چیف جسٹس قاضی فائز عیسی نے بڑی حیران کن بات کی ہے کہ جی ملک پر جرنیلوں کا کنٹرول ہے اور ملک پر جو ہے وہ بیوروکریٹس کا کنٹرول ہے، اور ہم تو چاہتے ہیں عوامی نمائندوں کی عزت ہو، عوامی نمائندے یہاں پہ رول کریں۔ سر بجائی تو آپ نے عوامی نمائندوں کی، یہ عوامی نمائندے تھے نا 8 فروری والے، سر لگائے نا دھاندلی والا کیس، لگائے دھاندلی والا کیس، ٹریبونلز کو کام کرنے کی اجازت دیں تاکہ وہ فارم 45 اور فارم 47 میں فرق آپ کو بتائیں۔ سارا کچھ آپ نے کیا ہے، سارا کچھ آپ نے کیا ہے، اور اب آپ پوچھ رہے ہیں کہ جی کنٹرول ان کا ہے، تو ہم تو کب کا کہہ رہے ہیں سر کہ کنٹرول ان کا ہے، لیکن آپ گجنی ہیں، آپ کو بھول جاتا ہے۔ کل آپ کو امید دلا دی گئی کہ آپ کو ایکسٹینشن دلوا رہے ہیں، آپ پھر بھول جائیں گے کہ جرنیلوں کا کنٹرول ہے یا بیوروکریٹس کا کنٹرول ہے۔ بہرحال آج قاضی فائز عیسی انہوں نے کہا ہے جی کہ ان کا کنٹرول ہے، وہ تھوڑی دیر کے لیے گجنی بنے، اب دیکھتے ہیں کہ وہ کب تک گجنی جو ہے وہ بنے رہتے ہیں یا پکی ہوش میں آ جاتے ہیں۔ ایک بار پھر ارشد ندیم کی آپ سب لوگوں کو بہت بہت مبارک ہو۔ ایک بہت اہم خبر، بلکہ 2 خبریں آپ سے ڈسکس کرنی ہیں، لیکن انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں ملتے ہیں۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک جمعے کے صدقے آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔